ہمارے لیے ایک لڑکا پیدا ہوا، ہم کو ایک بیٹا عطا کیا گیا۔ اس کی حکومت اس کے کندھے پر ہے، اور اس کا نام یہ ہے، یعنی عجیب مشیر کا پیغمبر۔ باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام میں ہمارے خدا یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت اور روح القدس کی شراکت آپ سب کے ساتھ ہو۔ مسیح خدا میں عزیزو، آج ہم ایمانی جذبے اور عقیدے کے ساتھ مسیح خداوند کی پیدائش کے دن کو مناتے ہیں۔ خداوند یسوع مسیح متجسد ہو کر بنی انسان کو نجات بخشنے آیا ہے۔ آج کی پاک کتاب میں ہماری رہنمائی کرتی ہے کہ ہم خدا کی نجات خداوند یسوع مسیح کی صورت میں نور بن کر زمین پر آشکارا ہونے کو دیکھ سکیں اور نجات زمین کی تمام حدود میں دیکھی ہے۔ آج ہم بھی اس نجات اور
मंसूबे की बिशारत अपनी जिंदगियों समेत और बहुत अहम सितारे की रोशनी और बिशारत को दूसरों तक लेकर जाने वाले उसके अज़ीज़ों, आज इस तक़दस कुर्बानी के लिए, इस ईद को मनाने के लिए हम अपने दिलों को तैयार करें, अपने गुनाहगार होने का इकरार करें, ताकि लायक और वाजिब तौर पर आज की ये पाक रस्में अदा कर सकें। मैं कादिर मुतलक खुदा और आप सबके सामने इकरार करता हूँ कि मैंने अपने ख्यालों, बातों और कामों में इस गफलत से बेशुमार गुनाह किए। इसलिए मैं मुक़द्दसा मरियम हमेशा तुम्हारी सब फरिश्तों और मुक़द्दसों आप सबसे इल्तिमास करता हूँ कि खुदावंद हमारे खुदा से मेरे लिए दुआ करें। कादिर मुतलक खुदा हम पर रहम फरमाए, हमारे गुनाहों को माफ़ करे और हमें हमेशा की ज़िंदगी में दाखिल करे। आमीन।
ہم دعا مانگے، دعا کے لیے اپنے سروں کو جھکائیں۔ اے اصلی خدا، تو نے انسانی سیرت کا وقار کس قدر عجیب طور پر بنایا، بلکہ اس کی نسبت اور بھی زیادہ حیرت انگیز طریقے سے بحال کر دیا۔ بخش دے کہ ہم تیرے بھیجے ہوئے منجی کی الہی ذات میں شریک ہوں، جو ہماری انسانی ذات کو اپنانے سے نہ شرمایا، اور جو تیرے ساتھ روح القدس کی وحدانیت میں خدا ہے اور ہمیشہ سے ہمیشہ تک زندہ رہتا اور سلطنت کرتا ہے۔ سب تشریف رکھیں۔ ہمارے لیے آج کی پہلی تلاوت اشارہ نبی کا صحیفہ اس کا باب کا باب اور اس کی 7ویں سے 10ویں آیات میں سے ہے۔ اس تلاوت میں اشارہ نبی عظیم نجات کا ذکر کرتا ہے کہ نجات زمین کی تمام حدود دیکھے گی اور نجات حاصل کرے گی۔ آج کی پہلی تلاوت میں سنتے ہیں۔ فرماتا ہے، پہاڑوں پر اس مبشر کے قدم کیا ہی خوشنما ہے، جو سلامتی کی بشارت دیتا، یعنی اس کی جو خیریت کی خوشخبری دیتا اور نجات کی وہ باتیں سناتا ہے، اور جو صہیون سے کہتا ہے کہ تیرا خدا مسلط ہوگا، تیرے پہرے داروں کی آواز ہے، وہ اپنی آواز بلند کرتے اور مل کر للکارتے ہیں، کیونکہ جب خداوند صیون میں واپس آئے گا تو وہ اپنی آنکھوں سے یہ دیکھیں گے۔ اے یروشلم کے ویرانوں، آواز اٹھاؤ اور مل کر للکارو، کیونکہ خداوند اپنی امت کو تسلی دے گا اور یروشلم کو چھڑائے گا۔ خداوند اپنا مقدس بازو تمام قوموں کی آنکھوں کے سامنے ظاہر کرے گا، اور زمین کے تمام اطراف ہمارے خداوند کی نجات دیکھیں گے۔ خدا کے پاک کلام پڑھیں اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو۔ ہمارے لیے آج کا اجتماعی جواب، زمین کی تمام حدود میں ہمارے خدا کی نجات کی ہے۔
निजात की है। ज़मीन की तमाम बुलंदी हमारे गुनाह की निजात की है। ऐ तमाम मालिक खुदावन के लिए ललकारो। शर्मानी और खुशी और मदासराई करो। ज़मीन की तमाम मखलूक़ें हमारे खुदा की निजात की है। खुदावन के लिए बढ़-बढ़ के साथ मदासराई करो। मरकुटो और सितार की आवाज़ के साथ बादशाह खुदावन के रूबरू यही की आवाज़ के साथ तलवारों। ज़मीन की तमाम मखलूक़ें हमारे खुदा की निजात की है। हमारे लिए आज की दूसरी तिलावत इब्रानियों के नाम पर उसके पहले बाब पहली से छठी आयत। इस तिलावत में बेटे की हैसियत से यीशु मसीह की फजीलत को बयान किया गया और जिसको वारिस ठहराया गया और जो खुदा बाप के दाहिने हाथ जा बैठा है। आज की तिलावत की सुनते हैं। अगले ज़माने में खुदा ने आबाओ अजदाद से वक्त ब वक्त और तरह ब तरह इंबिया की मार्फत कलाम करके इन आयात के आखिर में हमसे ही बेटे की मार्फत कलाम किया, जिसे उसने तमाम चीज़ों का वारिस ठहराया और जिसके वसीले से उसने आलम को खल्क किया। ये उसके जलाल का पर्दू और उसकी नीयत का ऐन नक्श होकर अपनी कुदरत के कलाम से सब कुछ संभाल लेता है। ये गुनाहों की तहरीर करके आलम बाला पर हशमत की तहरी तरफ जा बैठा और फरिश्तों ने उसी कुदरत अफजल ठहरा जिस कदर उसने उनकी निस्बत अफजल नाम मिराज में पाया, क्योंकि फरिश्तों में से उसने कब किसी से कहा कि तू मेरा बेटा है। आज ही तू मुझसे पैदा हुआ और फिर ये कि मैं उसका बाप होगा और वो मेरा बेटा होगा। और फिर जब पहलौठे को दुनिया में दाखिल करता है तो कहता है कि खुदा के तमाम फरिश्ते उसे सजदा करें। पाक कलाम में पढ़े उसने जाने पर काम की देखो वो नूर आ गया, वो नूर आ गया। देखो देखो वो नूर आ गया, वो नूर आ गया। तारीकियों पे छा गया, तारीकियों पे
मुबारक दिन हम पर तुल हुआ है। ऐ तुम कौमों, खुदावन को सजदा करो, क्योंकि आज का दिन बड़ा नूर दुनिया में चमका है। खुदावंद आपके साथ हो, हमारे खुदा यीशु मसीह की खुशखबरी मुकद्दस यूहन्ना के मुताबिक। इसके पहले बार में से सुनेंगे। इब्तिदा में कलमा था और कलमा खुदा के साथ था और कलमा खुदा था। ये इब्तिदा में खुदा के साथ था, इसी से सब कुछ पैदा हुआ। एक भी चीज जो पैदा हुई उसके बगैर पैदा ना हुई। उसी में जिंदगी थी और जिंदगी इंसानों का नूर थी और नूर तारीकी में चमकता है तो तारीकी में से कबूल ना किया। एक आदमी यहाँ मौजूद हुआ, खुदा की तरफ से मुरसल, जिसका नाम यूहन्ना था। इस शहादत के लिए आया कि नूर की शहादत दी ताकि सब उसके वसीला से ईमान लाएं। वो खुद तो नूर ना था, लेकिन नूर की गवाही देने के लिए आया था। हकीकी नूर वो था जो हर इंसान को मुनव्वर करता, जो दुनिया में आता है। वो दुनिया में था और दुनिया उसी से पैदा हुई। वो दुनिया में से राह जाना अपने मुल्क में आया और उसके अपनों ने उसे कबूल ना किया, लेकिन जितनों ने उसे कबूल किया उसने उन्हें इख्तियार बख्शा कि खुदा के फर्जंद बने, यानी में जो उसके नाम पर ईमान लाते हैं। कबूल से नहीं, ना जिस्म की ख्वाहिश से, ना अपने इरादे से, बल्कि खुदा से पैदा हुए। और कलमा मुतजस्सद हुआ और हमने सूरत पज़ीर हुआ और हमने उसका जलाल देखा, बाप के वहीद का जलाल, फजल और सच्चाई से मामूर। यूहन्ना उसकी बाबर शहादत देता है, पुकार कर कहता है, ये वही था जिसके हक में मैंने कहा कि जो मेरे बाद आता है वो उससे मुकद्दम है, क्योंकि वो उससे पहले था। उसकी मामूली में से हम सब ने पाया, यानी फजल पर फजल। क्योंकि शरीयत मूसा की मार्फत दी गई, मगर फजल और सच्चाई यीशु मसीह से पहुंची। खुदा को किसी ने कभी नहीं देखा। खुदाए मालूम वहीद जो बाप की गोद में है, उसी ने अभिषेक किया है। अंजीर मुकद्दस के वसीला से हमारे गुनाह माफ किए जाएं। सरकारी में भी अंबिया का खैरुल अमाम आया है। अंबिया का खैरुल अमाम आया है।
इंसानों का खैरुल इनाम आया है, इंसानों का खैरुल इनाम आया है। इंसानों को हयाते रो देने, इंसानों को हयाते रो देने आज खुदा का कलमा इंसान बनकर आया है। इसी बात में इस बात में आज बड़ी खुशी और शानदारी के साथ अपने मस्जिद आलम प्रभु यीशु मसीह के इस दुनिया में पैदा होने की खुशियां मनाते हैं। और प्रभु यीशु मसीह आकर इस धरती में पैदा होकर इस दुनिया में आकर हमें अपनी खुशी, अपनी सलामती अता करता है, बल्कि हमारी जिंदगियों को अपने नूर की किरणों से जो है वो उजागर भी करता है, हमें नई जिंदगी अता करता है, हमें अपने फर्जंद, अपने बेटे और बेटियां बनाता है ताकि हम उसके बेटे और बेटियां बन के अपने आप को उसकी निजात के, उसकी बादशाहत के लिए तैयार करें। उसके इस दुनिया में पैदा होना सिर्फ इसलिए नहीं कि वो हमें जिंदगी देने के लिए आता, बल्कि हमें अपनी निजात के लिए तैयार भी करता है। ये कोई आम सी बात नहीं है, बल्कि वो दुनिया में पैदा होता है तो वो हमें जिंदगी देता है, अपनी जिंदगी देता है। आज जब हम सब यहाँ पर क्रिसमस की इबादत के लिए इकट्ठे हुए हैं, तो हम सब जानते हैं कि क्रिसमस की जो इबादत है ये हमारी इस्लाम की इबादत है, हमारी निजात की इबादत है। और आज जब हम इस इबादत को अदा करने के लिए आते हैं तो खुदावंद चाहता है कि हम भी अपने दिलों को साफ करें, अपनी जिंदगियों को, अपनी सोचों को साफ करें, ताकि खुदावंद जो कलमा मुतजस्सद होता है इस दुनिया में आता है तो ना सिर्फ शक्ति तक का रहे, वहां तक लिमिटेड रहे, बल्कि हमारी जिंदगियों के अंदर भी आए, हमारे दिलों में, हमारे खानदानों में आए। क्योंकि जब वो हमारी जिंदगियों में, हमारे दिलों में, हमारे खानदानों में आएगा तभी हमारी जिंदगियां क्या होंगी, तब्दील होंगी। अगर वो सिर्फ शक्ति तक लिमिटेड रहेगा, वहीं तक रहेगा, फिर हमारी जिंदगियां तब्दील नहीं होंगी। इसलिए आज जब आप खुदा के घर में आते हैं तो यीशु को यहाँ चटनी में नहीं छोड़ के जाना, बल्कि अपने साथ लेकर जाना है, अपनी जिंदगियों का हिस्सा बनाना है। तभी वो हमारी जिंदगियों को, हमारे दिलों को जो है वो तब्दील कर सकता है। अगर हम उसे कबूल नहीं करेंगे, हम उसको अपनी जिंदगी का हिस्सा नहीं बनाएंगे, तो फिर वो हमें तब्दील नहीं कर सकता। क्योंकि जब आज के जितनों ने उसे कबूल किया, उन्होंने उसने जो इख्तियार बख्शा कि वो क्या बने, खुदा के फर्जंद बने, उसके बेटे और बेटियां बने। इसलिए जब हम उसे कबूल करेंगे, अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाएंगे, तभी हमारे अंदर को, बातन को जो है साफ करेगा। तो क्रिसमस जो है वो हमें यही पैगाम देते हैं कि हमें अपने आप को साफ करना है, तो खुदावंद की उस खुशी को महसूस करना है जो वो सारी निजात के लिए देता है, सबको देता है। वो खुशी, उस खुशी को जो है वो अपने तक महदूद नहीं रखना, बल्कि एक दूसरे के साथ उसको शेयर भी करना है, बांटना भी है। कि जाते रहते हैं खुशी बढ़ना ना की दिए बात नहीं करना, तो खुशी को महदूद नहीं रखना अपने तक, बल्कि ये दिन है कि हमने खुशी को जो है एक दूसरे के साथ बांटे, सलामती को एक दूसरे के साथ बांटे। इस तरह से हमने जो है वो करना है। इसी तरह से जब हम आज के जीवन मुकद्दस को देखते हैं तो आज के जीवन मुकद्दस बहुत सी और तरह बताती है। खुदा का पाक कलाम हमें बताता है कि खुदा का कलमा जो है इस दुनिया में मुजस्सम होकर आता है, इंसानी रूप लेकर आता है। पुराने वक्तों में बाइबल मुकद्दस की तारीख में देखते, पुराने वक्तों में देखते, जब खुदा जो है वो पुराने नामे में जाहिर होता है तो क्या होता है कि पहाड़ जो है वो हिल जाते हैं, जमीन जो है वो कांप उठती है, ज़लज़ले आते हैं। तो खुदा की हुजूरी जो है वो इस कदर खौफनाक होती है कि लोग जो है वो डर जाते हैं। दूसरा कोई खुदा होगा कि तू मुझे देख ही नहीं सकता, इंसानी आंखें इस काबिल नहीं है कि मुझे देख पाए।
تو تم اگر دیکھے گا تو تم مر جائے گا. تو اور بھی خدا زمین پر ظاہر کرتا پہاڑ کام اٹھتے ہیں. تو ہم دیکھ سکتے ہیں کہ خدا کی حضوری کوئی اتنی عام نہیں ہے، لیکن جب جب اس نے ظاہر کیا ہے تو وہاں پر جو ہے وہ آندھی آئی، زلزلہ آیا. لیکن جب ہم نئے نامے میں دیکھتے ہیں کہ خدا کا اتنی حلیمی کے ساتھ سائلنٹلی جو ہے وہ چندی میں پیدا ہو جاتا ہے نا، اور اس جگہ کا انتخاب کرتا ہے جہاں پر کیا ہوتا ہے، جانوروں کو کیا کہا جاتا ہے، چارہ ڈالا جاتا ہے. آج دیکھیں یہ ادھر بھی کون سا سما بنایا ہے، چندی کا جو ہے وہ سما جو ہے وہ ظاہر کر رہا ہے جس طرح سے نیچرل طریقے سے جہاں پر جانوروں کو چارہ ڈالا جاتا ہے. تو یہ بڑا اچھا ہے. ہم جو ہے وہ چندی آج ہمارا کیا ہے، فوکس ہے، یسوع ہمارا فوکس ہے. تو چندی میں کیا ہوتا ہے، پیدا ہوتا ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ وہ جو آسمان و زمین کا بنانے والا ہے، قابل مختلف خداوت کا اختیار رکھتا ہے، ہر ایک چیز پر اختیار رکھتا ہے کہ کس قدر حلیمی اور فروتنی کے ساتھ اس دنیا میں پیدا ہو جاتا ہے نا. اور ہم دیکھتے ہیں مقدس پالوس رسول کا خط کرنٹیوں کے نام اس کے دوسرے باب میں شکل سے یہاں میں آئے تھے، جب سنتے کہ وہ جو کہ خدا کی ذات میں تھا، خدا کے برابر ہونا غنیمت نہ جانا، بلکہ انسان بن گیا، انسانی ذات اختیار کر لی اور انسانوں کا مشابہ ہو کر اس دنیا میں آ گیا. تاکہ ان جیسے انسان بن گیا نا، مجسم ہو گیا، تاکہ ہمیں کیا کرے، پہنچا سکے، ہمیں نئی زندگی دے سکے. تو یہ اس کی حلیمی اور فروتنی ہے کہ ہر ایک چیز کا بنانے والا جو ہے وہ چندی میں پیدا ہوتا ہے، کھلی سے پیدا ہوتا ہے، جسے جانوروں کو چارہ ڈالا جاتا ہے وہاں پر پیدا ہوتا ہے. تو یہ اس کی حلیمی اور فروتنی کو مقدس پالوس رسول کرنٹیوں کے نام خط میں بتاتا ہے کہ کتنا حلیم ہے، فروتن ہے وہ نا، کہ چندی میں پیدا ہو گئے، کھلی سے پیدا ہو گئے. یہ نہیں کہ اس کے پاس محل نہیں تھا، یہ نہیں کہ اس کے پاس ہاسپٹل نہیں تھا، اس کے پاس سب کچھ ہے، سب کچھ بنانے والی وہ ہے. ایک کیوں پیدا ہوتا ہے کہ ہمیں سکھائے حلیمی و فروتنی، چھوٹا کرنا. ہمیں اکثر اپنی زندگی میں بہت زیادہ بڑے بڑے بنتے ہیں نا، کہ میرا نام ہو، میرا یہ ہو، میں یہ کروں تو میرا نام آنا چاہیے، فیس بک پر تصویر لگائیں گے، یہ ہو وہ ہو. تو یسوع ہمیں آج پیدا ہونے کے وسیلہ سے بتاتے ہیں کہ چھوٹا کرنا ہے، حلیم و فروتن کرنا ہے. لیکن اتنی سادگی کے ساتھ، حلیمی کے ساتھ اس دنیا میں جو ہے وہ پیدا ہوا ہے. اور ہم دیکھ سکتے ہیں کہ اس کا ریگولیشن جو ہے وہ بڑا سادگی کے ساتھ ہے. تو اس طرح سے وہ جو ہے اس دنیا میں جو ہے وہ آ جاتا ہے. اس کے بعد اگر ہم دیکھیں یسوع مسیح کی محبت، خدا کی محبت، تو اس نے ہم سے محبت رکھی ہے، نہ کہ ہم نے اس سے محبت رکھی، بلکہ ان کو گناہ میں تھے، تاریکی میں تھے، اندھیرے میں تھے. یہ خدا کی محبت ہے جو اس کے بیٹے میں ہم پر ظاہر ہوئی ہے. مقدس یوحنا کے انجیل اس کا 3 باب اس کی 16ویں آیت میں جب ہم سنتے ہیں نا کہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی، میرے پیچھے بول رہا ہوں میں، خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا، تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. تو اس میں ہم دیکھ سکتے ہیں کہ خدا وہ انیشیٹر، محبت کی ابتدا کرنے والا خداوند ہے. اس نے ہم سے محبت رکھی، ہم نے نہیں محبت رکھی، ہم نے تو گناہ کیا ہے. ہم تو گناہ کے زمرے میں تھے، ہم تو تاریکی میں تھے. لیکن یہ خدا کی محبت ہے کہ وہ ہم سے پہلے محبت رکھتا ہے، اسی لیے اپنے بیٹے کو جو ہے اس دنیا میں بھیج دیتا ہے، اپنے اکلوتے بیٹے کو اس دنیا میں بھیجتا تاکہ وہ ہمارے لیے نجات بنے. خدا کی محبت ہے، محبت کا بھید ہے اس کا کہ اس طرح سے انسانوں سے کتنی محبت رکھتا ہے نا، جو گناہ بھی کرتے ہیں، اپنی من مرضیاں بھی کرتے ہیں، جو خدا سے دور ہوتے ہیں، لیکن پھر بھی وہ ہماری نجات کے لیے اپنے اکلوتے بیٹے کو اس دنیا میں بھیج دیتا ہے تاکہ وہ ہمارے لیے صلیب پر قربان ہو، ہمارے لیے جان دے اور ہمیں ہمیشہ کی زندگی کے لیے تیار کرے. تو یہ خدا کی محبت ہے اس دنیا میں ہو جاتا ہے. پھر مجسم ہونے کے بھید پر جب ہم غور و خوض کرتے ہیں تو ایک اسٹوری میرے ذہن میں آتی ہے کہ جب مجسم ہونے کے بھید کو اگر ہم نے جانا ہے تو
وہ اسٹوری میں آپ کو بتاؤں گا تاکہ آپ کو پتا چلے گا کہ کس طرح وہ ہماری شکل لے کر ہم جیسے انسان بن کر اس دنیا میں آتا ہے۔ ایک دفعہ ایک چرواہا وہ اپنی بھیڑ بکریاں جو ہے وہ چرا رہا ہوتا ہے۔ جب اپنی بھیڑ بکریاں چراتا ہے تو ان کو لے کر جا رہے ہیں تو ان میں ایک چھوٹی بھیڑ، ایک ننھی بھیڑ جو ہے وہ ان بھیڑ بکریوں سے جو ہے وہ جدا ہو جاتی ہے۔ جب جدا ہو جاتی ہے تو چرواہا کو پتہ نہیں چلتا، تھوڑی دیر آگے جاتے پھر وہ غور کرتے ہیں تو وہ بھیڑ جو ہے ان سے دور ہو جاتی ہے۔ تو چرواہا کیا کرتے ہیں، اپنی اس بھیڑ کو ڈھونڈنے کے لیے اس کی تلاش میں نکل جاتے ہیں۔ جب اس بھیڑ کو ڈھونڈتا ہے، ڈھونڈتے ڈھونڈتے ایک جنگل میں وہ بھیڑ جو ہے اسے آگ ملتی ہے۔ جب وہ بھیڑ کو دیکھتا ہے، اس کے پاس جاتا ہے تو بھیڑ جو چھوٹی ہے وہ کیا ہو جاتی ہے، ڈر جاتی ہے، سہم جاتی ہے، چرواہے کے قریب نہیں آتی۔ چرواہا جتنا اس کو پکڑنے کے لیے جاتا ہے، اس کے قریب جاتا ہے تو بھیڑ اس سے اتنا ہی دور جاتی ہے، کیونکہ جنگل میں ہے، جنگل میں اور بھی جانوروں نے اس پر حملہ کیا، اس لیے وہ ڈر جاتی ہے، سہم جاتی ہے، پریشان ہو جاتی ہے۔ تو چرواہا جتنا اس کے قریب جاتا ہے اس کو پکڑنے کے لیے، وہ اتنا ہی اس سے دور جاتی ہے۔ پھر چرواہا سوچتا ہے کہ میں کیا کروں تاکہ میں اس بھیڑ کو پالوں دوبارہ سے، جو ڈری ہوئی ہے، خوف میں ہے۔ پھر چرواہا جو ہے بیٹھ کر ترکیب سوچتا ہے تو اسے پھر وہ ایک ترکیب آتی ہے، وہ کیا کرتا ہے کہ وہ جو بھیڑ کا لباس ہے اس کو اوڑھ لیتا ہے اپنے اوپر۔ جب وہ بھیڑ کے لباس کو اوڑھتا ہے پھر وہ اس بھیڑ کے پاس جاتا ہے جو ڈری ہوئی ہے، تو پھر وہ بھیڑ اس کے پاس آ جاتی ہے۔ اس کا مطلب کیا ہے کہ وہ جو ڈری ہوئی ہے، پریشان ہے، خوف میں ہے، تب اس کے پاس نہیں گئی جب وہ کسی اور شکل میں ہے، لیکن جب وہ اسی جیسا بن کر گیا ہے تو اس نے کیا کیا کہ یہ اس نے پہچان لیا کہ یہ ہم میں سے ہی کوئی ہے نا۔ اسی طرح مجسم ہونے کا بھی ہے نا کہ یسوع بھی ہماری مانے ہم جیسے انسان بن کر آیا تاکہ وہ ہمیں بھی زندگی دے، ہم جیسا انسان بن کر آیا تاکہ ہمیں بھی دکھوں سے بچائے۔ جب اس دنیا میں آتا ہے تو معجزات کرتا ہے، لوگوں کو شفا دیتا ہے، ہر طرح کی بیماری کمزوری جو ہے ان کی دور کرتا ہے، انہیں شفا دیتا ہے، انہیں چھوتا ہے، لوگ زندگی پاتے ہیں، اندھوں کی آنکھیں کھولتا ہے، لنگڑوں کو چلاتا ہے، گونگوں کی زبانیں کھولتا ہے، کوڑیوں کو پاک صاف کرتا ہے، مردوں کو بھی زندہ کرتا ہے۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح وہ جیسا انسان بن کر ہمیں جو ہے وہ بچانے کے لیے آتا ہے، ہماری ہر طرح کی بیماری کمزوری کو جو ہے وہ دور کرتا ہے، کیونکہ وہ اختیار رکھتا ہے، قدرت رکھتا ہے اس کو دور کرنے کا۔ اس طرح سے یسوع مسیح جو ہے وہ ہماری زندگیوں میں آ جاتا ہے، مجسم ہو کر آتا ہے۔ اسی لیے آج کی جو انجیل مقدس ہے ہمیں مجسم ہونے کے بارے میں بتاتی ہے۔ ابتدا میں کیا تھا؟ کلمہ، اور کلمہ خدا کے ساتھ تھا، اسی کے وسیلہ سے سب کچھ بنا ہے، اس کے بغیر کوئی بھی چیز نہیں بنی، پیدا نہیں ہوئی۔ اس میں زندگی تھی اور وہی زندگی انسانوں کا نور تھی۔ یسوع مسیح دنیا کا نور ہے، میں دنیا کا نور ہوں۔ وہ اس دنیا میں پیدا ہو کر اپنے نور کی جلوہ سے جو ہے وہ دنیا کی تاریکی کو دور کرتا ہے، ہماری زندگیوں کی تاریکی کو دور کرتا ہے۔ دنیا جو کہ اندھیرے میں تھی وہ اس دنیا میں پیدا ہو کر اپنے نور کو جو ہے وہ دنیا میں پھیلاتا ہے۔ تو آج جب ہم قرآن کے حضوری میں آتے ہیں، اسی نور کو دیکھنے کے لیے آتے ہیں، اسی نور کا تجربہ کرتے ہیں، اس نور کو ہم نے بپتسمہ کے وسیلہ سے اپنی زندگیوں میں قبول کیا ہے، اسی روشنی کو قبول کیا ہے، ابھی ہم نے اپنے کاموں سے اس نور کو جو ہے دنیا میں پھیلانا ہے، اس نور کے پسند بننا ہے۔ آج جب ہم قرآن کے گھر میں آئے ہیں اس عبادت سے اپنی عید کا آغاز کرنے کے لیے، تو آج کے دن قرآن یہی چاہتا ہے کہ ہم کرسمس کے حقیقی معنی کو جانیں کہ کرسمس حقیقی طور پر ہمارے لیے ہے کیا، کرسمس کیا سمجھتے ہیں، ہمارے لیے کیا ہے، بتائیں کیا ہے کرسمس ہمارے لیے؟ خوشی، خوشی کیا پیغام لاتا ہے، خوشی دیتا ہے ہمیں، صحیح ہے، اور نجات دیتا ہے ہمیں، ہاں جی،
क्रिसमस के वसीला से हमें निजात मिलती है। दुनिया में यीशु मसीह जो पैदा होता है तो हमें निजात देता है, हमें खुशी देता है, अपनी सलामती देता है। आज की दुनिया में देख ले, हर तरफ जंगों जंगल है, कत्लो गार है, कंपटीशन है, मुश्किलात है, परेशानियां है, दुश्वारियां है, बैरियर है ना, हर जगह जो है मुश्किलात ही है। लेकिन यीशु मसीह इस दुनिया में पैदा होकर हमें क्या देता है? अपनी सलामती देता है। जब इस दुनिया में पैदा होता है तो रिश्ते सलामती का नगमा गाते हैं। काल में बाला पर खुदा की तमजीद और जमीन पर नई खरादे के आदमियों के लिए सलामती। हकीकी सलामती का चश्मा जो है वो यीशु मसीह है। जब यीशु के पास आते हैं तो हमें सलामती मिलती है। हकीकी सलामती का हम तजुर्बा करते हैं। वही सलामती आज वो हमारे जिंदगियों में लेते हैं। उसी सलामती को हमें अपने दिलों में, अपने खानदानों में, अपनी जिंदगियों में लेकर जाना है और एक दूसरे के लिए सलामती का वसीला बने। जिस तरह वो हमारे लिए सलामती बनता है, खुशी बनता है, मोहब्बत बनता है, हमें भी एक दूसरे के लिए खुशी, मोहब्बत, सलामती बनना है। हमें यही तालीमात देता है। उसी तालीमात की सलामती की है ना। अगर कोई तुम्हारे एक गाल पर तमाचा मारे तो दूसरा उसी तरफ फेर दो। हम फेरते नहीं वगैरह में फेर को मारे में 10 मारा है। तो उसकी जो तालीमात है वो सलामती की तालीमात है। तो हम जब उस पर अमल करेंगे तभी हम सलामती का वसीला बनेंगे एक दूसरे के लिए। तो हमें भी सलामती का वसीला बनना है। एक दफा एक बादशाह ने अपने गुलाम को कहा, उसने कहा कि एक बकरी लेके जा, उस बकरी का जो सबसे अच्छा, उस बकरी में जो चीज तुझे लगे वो मेरे पास लेकर आ। तो लेकर जाता है, बकरी को ज़बह करते हैं, बकरी की जुबान और उसका दिल जो है वो बादशाह के पास लेकर आ जाता है। कहते हैं कि मुझे ये सबसे अच्छा लगा, बकरी में से उसकी जुबान और उसका दिल। फिर उसको दूसरे दिन बादशाह कहता है अपने गुलाम को, एक और बकरी लेकर जा और जो बकरी में सबसे बुरी चीज है उसको मेरे पास लेकर आ। तो दूसरे दिन भी वो क्या करता है, उसका दिल और जुबान लेकर आता है। तो बादशाह हैरान होता है कि जब मैंने तुझे बोला कि अच्छी चीज लेकर आ तभी तो दिल और जुबान लाया है, और जब बोले सबसे बुरी चीज ला तभी तो दिल और जुबान ही लाया है। तो बादशाह को बताता है कि बादशाह ये दिल और जुबान ही है कि जब हम किसी के बारे में अच्छा सोचते हैं, अच्छा बोलते हैं तो ये क्या होता है? अच्छा होता है। और इसी जुबान से, इसी दिल में हम जो है दूसरों के बारे में बुरा सोचते हैं ना। इसलिए अपनी जुबान और अपने दिल को हमें अच्छा करना है। इसका पैगाम हमारे लिए यही कि हमें दिल और जुबान अच्छी रखनी है। मुक़द्दस याकूब रसूल अपने खत में कहता है ना कि ये जो जुबान है आपकी एक ऐसा चश्मा है जिससे कड़वा और मीठा पानी जो है निकल जाता है। ठीक है, एक हम पर है, हम इससे कड़वा पानी निकालते हैं, मीठा निकालते हैं, अच्छे वर्ड दूसरों के लिए यूज करते हैं या बैड। तो एक हम पर है, हम किस तरह के वर्ड दूसरों के लिए यूज करते हैं। इसलिए ये दिल जिससे अच्छा भी सोचते हैं, अच्छे काम भी, लेकिन हम बुराई भी सोचते हैं। जैसे उसी कहता है ना कि तमाम तर बुराई की जड़ जो है वो यहाँ से है, हमारे अंदर से निकलती है। बाहर की चीजों में गंदा नहीं करती, बल्कि हमारे दिल से जब बुराइयां निकलती है तो वो हमें नापाक करती है। इसलिए आज यीशु मसीह ने ये बताना चाहते हैं कि हम अपने दिल और जुबान को अच्छा रखें, पॉजिटिव बोले, पॉजिटिव सोचे, फिर जो है हमारे लिए हकीकी क्रिसमस होगा। अगर हम किसी से नाराज है, नफरत करते हैं, दूसरों को देखना नहीं चाहते, तो आज का पैगाम हमें यही मिलता है कि हम अपने दिल और जुबान को दूसरों के लिए अच्छा रखें ताकि हम एक दूसरे के करीब आए, दूर जाए। यीशु मसीह दुनिया में पैदा होकर दुनिया की दूरी को खत्म करता है, खुदा और इंसान की दूरी को खत्म करता है। आज तो चाहते हैं कि दुनिया में जब वो पैदा होते हैं तो हमारे दरमियान भी जो दूरी है वो भी खत्म हो। वो भी चाहते हैं कि हम एक दूसरे के करीब आए। तो दुनिया में पैदा होकर तो चाहते हैं कि खुदा की मोहब्बत और इंसानी की मोहब्बत में भरे, एक दूसरे की मोहब्बत में भरे। इसलिए आए आज खुदा से फजल चाहें तो हमें बरकत अता करे ताकि हम उसकी मोहब्बत और उसके प्यार में रहते रहें और हम जो अपनी जिंदगी से उसके इजहार को जाहिर करो। आज जब इस अकबर से बानी शरीक होते हैं तो हम देखें उसकी मोहब्बत को,
آپ کی طرف سے کہ کس طرح سے وہ ہمارے لیے اپنا آپ دیتا ہے، خالی کرتا ہے، اپنے آپ کو توڑتا ہے ہمارے لیے. ہم بھی ایک دوسرے کے لیے اپنے آپ کو توڑے، خالی کریں اپنے آپ کو، تاکہ مسیح کی محبت سے بھرے جائیں، اس کی خوشی سے بھرے جائیں، تاکہ اسی خوشی کو، اسی محبت کو جس میں سے موقع پر ہم ایک دوسرے کے ساتھ بانٹے پائیں. آج خداوند کے گھر سے جب ہم جائیں تو یسوع کو یہاں نہ چھوڑ کے جائیں، بلکہ صرف اپنے ساتھ اپنے دلوں میں لے کر جائیں، تاکہ اس کی برکت نہ صرف ہمارے بلکہ ہمارے خاندانوں میں بھی پھیلے پائیں. خداوند کی اس برکت کو اپنے ساتھ لے کر جائیں، مسیح ہمارے خداوند کی وسیلہ سے. عزیزو آئیں ابھی ہم سب کھڑے ہو کر اپنے ایمان کا اقرار کریں. رسولوں کا عقیدہ. خدا پاک اپنے باپ پر جو آسمانوں سے اترا اور یسوع مسیح پر جو اس کا اکلوتا بیٹا اور ہمارا خدا ہے، روح القدس کی قدرت سے مریم سے پیدا ہوا، مصلوب ہوا، مر گیا، دفن کیا گیا، برزخ میں اترا، تیسرے روز مردوں میں سے جی اٹھا، آسمان پر چڑھ گیا، خدا کا میری بات پہ رہنے والا ہے، وہاں سے وہ زندہ مردوں کے دعوت کے لیے آتا ہے. نئے ماں روح القدس پر آقا ابلیس کے بس کو بھی شامل نام کی معافی سب کے جھوٹے اور ہمیشہ کی زندگی پر آمین. عزیزو آئیں ابھی ہم اپنے عرض بنتے خدا باپ کی حضوری میں پیش کریں. مہربان خداوند سے عالم کی کلیسا کی دعا کریں جو نجات کے تک خوشیاں مناتی ہے کہ ولادت مسیح کی عقیدت تمام کلیسا کے لیے برکات کا وسیلہ بنے. عزیز اس مقصد کے لیے دعا کریں. اے خدا ہماری دعا سن. مہربان خداوند سے پاپا اعظم کارڈنل بشپ صاحبان اور کاہنوں کی کل جماعت کے لیے دعا کریں تاکہ یسوع مسیح کی پیدائش کی خوشیاں دوسروں میں بانٹ سکیں. عزیز اس مقصد کے لیے دعا کریں. اے خدا ہماری دعا سن. مہربان خداوند سے مقامی کلیسیا کے لیے دعا کریں تاکہ سلامتی کے شہزادے کی پیدائش مقامی کلیسیا کے لیے فضائل اور برکات کا باعث بنے. عزیزو اس مقصد کے لیے دعا کریں. اے خدا ہماری دعا سن. مہربان خداوند سے تمام گروپس کے لیے دعا کریں اور انتظامیہ کی تمام افراد کے لیے کہ پیارا خداوند ان کو قبول کرے اور ان کے خاندانوں کو برکت عطا کرے. اسی اس مقصد کے لیے دعا کریں. اے خدا ہماری دعا سن. مہربان خدا سے دعا کریں آنے والے سال 2026 تمام دنیا کے لیے امن و سلامتی کا سال ثابت ہو. عزیزو دعا کریں. اے خدا ہماری دعا سن. کہ مہربان خدا جو اس دنیا میں پیدا ہوتا ہے اپنے نور کے نور سے ہمارے دلوں کو منور کرتا ہے، کہ ہمیں یہ فضل عطا کرے کہ ہم اپنے دلوں کی تاریکی کو دور کریں. خدا یسوع مسیح کو اپنے دلوں میں اپنے گھرانوں میں ویلکم کرے. عزیزو اس مقصد کے لیے دعا کریں کہ مہربان خدا اپنی سلامتی کو ہمارے دلوں، ہمارے خاندانوں میں، ہماری ساز و جماعت میں، بلکہ ہمارے اس علاقے میں ہمیشہ قائم رکھے. عزیزو اس مقصد کے لیے دعا کریں. اے خدا ہماری پناہ و طاقت و تمام شفقت کے سچشمے جو دعائیں تیرے بچے ایمان و یقین کے ساتھ تیرے حضوری میں رکھتے ہیں وہ تمام کر جو ہمارے دلوں میں ہے. تو کہیے اور ان کے دعاؤں کو سن و قبول کر اور بخش دے کہ ان کا اثر ہم سب کی زندگیوں تک پہنچے. مسیح ہمارے خداوند کے وسیلہ سے.
عزیزو دعا کریں کہ ہماری یہ قربانی باپ کے حضور میں مقبول ہو۔ آمین۔ اے خداوند ہمارے خدا، آج کے عظیم عالیشان عید کے موقع پر ہماری قربانی قبول فرما۔ اس کے ذریعے ہمارے تجھ سے پھر ملنے کے لیے پورا کفارہ ادا ہوا۔ ہم اسے تیرے حکم کے مطابق اپنی الہی عبادت کا سب سے بڑا اور ضروری عمل تسلیم کرتے ہیں۔ برائے کرم یہ حقیقت ہمارے دل میں مستقل طور پر بٹھا دے، مسیح ہمارے خداوند کے وسیلہ سے۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو۔
हम खुदा की तरफ ध्यान लगाएं। हम खुदावंद अपने खुदा का शुक्र करें। यहाँ पर जाहिर हुआ वो वक्त की इब्तिदा से पेशतर बाप से पैदा हुआ और हमारी माँ ने वक्त के ज़ेरे अशरफ हो गया ताकि अपने आप में सब गिरे हुए को उठाए, तमाम बिगड़ी हुई बातों को सरासर संभाले, तो इंसान को हमेशा की मौत से रिहा करके आसमानी बादशाह में दाखिल होने के लिए फिर बुलाए। इसलिए हम तमाम फरिश्तों के साथ मिलकर ईद की खुशियाँ मनाते हुए सब मिलकर पुकारते हैं। जो रुकने हो सकता है वो जरूर रुकने में सारे बैठे हुए हैं, जो हो सकते हैं जितना रुकने ज़्यादा नहीं है वो रुकने होंगे, ये भी बैठे हुए हैं। ये बारे तो बहुत खास हिस्सा है, रुकने होना चाहिए। तू आके कदूस है, तू पाक है और हर बात चीज तुझे ही से आती है। हमारी दुआएं कबूल कर, पाक रूह को भेज ताकि ये नज़राने पाक और मुतबरी हो और हमारे खुदा यीशु मसीह का बदन और खून। उसने दुख उठाने के लिए तैयार होकर अपने आप में खाने के मौका पर रोटी, उसने शुक्र किया, रोटी तोड़ी और ये कहकर अपने शागिर्दों को दी कि तुम सब इसमें से और खाओ, ये मेरा बदन है जो तुम्हारे लिए दिया जाएगा। इसी तरह
उसने खाने के बाद मैं का प्याला भी लिया, उसने दोबारा शुक्र किया तो ये कहकर प्याला अपने शागिर्दों को दिया कि तुम सब इसमें से और लियो, नहीं और अपनी अहद में, ये मेरे खून का प्याला है जो तुम्हारे बल्कि बहुत से लोगों के गुनाहों की माफी के लिए बहाया जाएगा। मेरी याद में यही किया हमारे ईमान का भेद। बस जब आप तेरे बेटे के मरने देखने को याद करते हैं, हम जिंदगी की रोटी और निजात का प्याला तेरे आगे पेश करते हैं। हम तेरा शुक्र अदा करते हैं कि तूने में इस लाइफ सच्चा कि तेरे सामने हाजिर होकर तेरी इबादत करें। हम आज़ी के साथ तुझसे इल्तिजा करते हैं, बस लेकर मसीह का बदन खून लेकर और उसकी तासीर से आपस में एक बने। ऐ खुदा अपनी कलीसिया को याद करो, साथ ही मेहरबानी बाप को लियो, हमारे विश्व ज्ञानी और अपने सब कामों को याद कर। तेरी कलीसिया तमाम दुनिया में फैली हुई है, उसे कामिल मोहब्बत अता फरमा। हमारे भाई और बहन पर भी नजर कर जो जीतने की उम्मीद रखते हुए सो गए हैं, इस तमाम रूहों को याद कर को अपनी रोशनी में कबूल फरमा। हम तुझसे मिन्नत करते हैं उन सब पर रहम कर, ताकि हम खुदा की मुबारक मां कवाली मरियम कदस के उसका नहायत पाक शौहर हमारी रसूल सब कसों के साथ इस जहान में तेरी मर्जी पूरी करते रहे, हमेशा की जिंदगी में शरीक हो। तो तेरे बेटे यीशु मसीह के वसीला से तेरी हमद व सना कर सकते हैं। उसी के जरिए, उसी के साथ और उसी ने तुझका और अपने खुदा बाप को रुल्कुदस की वहादानियत में कम इज्जत और ताज़ीम शाम है, हमेशा से हमेशा तक। अज़ीज़ान पूरे ईमान और भरोसे के साथ उसी तरीके से दुआ मांगे जिस तरह मसीह खुदावंद ने हम सबको सिखाया है। ऐ हमारे बाप जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हमारे रोज की रोटी आज हमें दे, और जिसको हम अपने कर्ज बख्श दें, हमारे कर्ज हम बख्श और मैं समझ दे, बल्कि बुराई से बचा। ऐ खुदा तुझसे मिन्नत करते हैं सब बदियों से बचाए, दिलों में सलामती बख्श, ताकि हम तेरी शफ़क़त की तौफीक से अपने मुबारक दिन के गुरूर में मसीह जाने का इंतजार करते हुए हर वक्त गुनाहों से आज़ाद और मुसीबत से महफूज रहें। ऐ खुदा यीशु मसीह ने अपने रसूलों से कहा कि मैं तुम्हारे पास सलामती छोड़े जाता हूँ, मैं अपनी सलामती तुम्हें देता हूँ। हमारे गाँव पर नहीं बल्कि अपनी कलीसिया के ईमान पर नजर कर उससे वो सलाम के तहत बख्श कि तेरी मर्जी के मुताबिक है। खुदावंद की सलामती आप सबके साथ हो, आपके साथ भी हो। खुदावंद की सलामती एक दूसरे के साथ बांटे। खुदा के
अजीजों, ये है हमारा खुदा यीशु मसीह, खुदा का बेटा, जो जहान के गुनाहों को उठा ले जाता है। मुबारक है हम सब जो बढ़ने की इस पाक से आफत में बुलाए गए हैं। ऐ खुदावंद, आमीन। ज़मीन की तमाम हदों में हमारे खुदा की निजात देती है। हम दुआ मांगे। ऐ रहीम और करीम खुदा, अता करके दुनिया का निजात देता आज पैदा होकर जिस तरह हमारी बहाली का मानी हुआ, उसी तरह हमें बका दिलाए, ताकि वहाँ दायमी सादत हमारे हिस्से में हो, जहाँ वो तेरे साथ हमेशा से हमेशा तक जिंदा रहता और सल्तनत करता है। जैसे कि मास्टर जी ने सबका शुक्रिया अदा भी किया है और आपको प्रवेश किया, तो जब मैं यहाँ पर मौजूद हूँ तो मेरी तरफ से भी, फादर एंथनी की तरफ से, पूरी पास्टर टीम की तरफ से आप सबको बड़े दिल की खुशियाँ मुबारक हो।